बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ में खुश आमदीद। न्यूजीलैंड के प्राइम मिनिस्टर जेसिंडा आर्डन ये असल में पाकिस्तानियों समेत उम्मत मुस्लिमा और पूरी दुनिया में यकसा मकबूल है, और जिस तरह का इन्होंने परफॉर्मेंस का लेवल अपना रखा है, आज पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया दुखी है। हुआ यूँ है कि ये आज अचानक आई और रोते हुए उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर इंकशाफ किया कि वो बतौर प्राइम मिनिस्टर थक चुकी हैं, उनके कंधे मुल्क का बोझ उठाने के काबिल नहीं रहे। उन्होंने कहा मैं अगला होने वाला जो इलेक्शन हो रहा है 1 महीने के बाद, वो मैं जीत सकती हूँ और आसानी से जीत सकती हूँ, लेकिन अब शायद मेरे टैंक में हिम्मत नहीं है, यानी मुझ में अब हिम्मत नहीं बाकी रही कि अब इस मुल्क का बोझ मैं उठा सकूं। मुझे लगता है नए खून को अब लाना होगा, उन्हीं के हाथ मुल्क को सुपुर्द करना होगा। और रोते हुए वो वजारत उज़्मा से इस्तीफ़ा देकर चली गई। अब फरवरी में उनका इस्तीफ़ा मंजूर हो जाएगा और उसके बाद वो प्राइम मिनिस्टर के ओहदे और सियासत को हमेशा हमेशा के लिए खैराबाद कह देंगी। अब आप सोचिए ज़रा, उनके जाने के बाद हुआ क्या है। ये अचानक लोगों को पता नहीं, क्योंकि पाकिस्तान में न्यूजीलैंड की खबरें नहीं आती, तो लोगों को अंदाज़ा नहीं है कि बैकग्राउंड में चीज़ क्या चल रही है, कि जिस वजह से उन्होंने कहा। आप यकीन कीजिए इस खातून ने वो लेगेसी छोड़ी है, वो लेगेसी और इज्जत छोड़ी है कि अपोजिशन लीडर ने आज ये बात कही है। उन्होंने कहा कि बतौर प्राइम मिनिस्टर, अपोजिशन लीडर ने उन्होंने कहा बतौर प्राइम मिनिस्टर इस खातून ने तमाम तरह अपनी एफर्ट दी है, जितनी कोशिश हो सकी, जितना मुमकिन हो सका उसने परफॉर्म करने की कोशिश की और अपने मुल्क के लिए आखिरी हद तक की। यहाँ अपोजिशन लीडर जब 1 महीने के बाद इलेक्शन होने वाला हो, कभी भी जाने वाले की तारीफ नहीं करता कि उसकी पार्टी जीतना चाहिए। उन्होंने सच्ची बात की। हुआ क्या था, सिर्फ आप जरा वजह देखिए और फिर कंपेयर कीजिए उस बूढ़े बाजवे के साथ जो कह रहा था इमरान खान को और सबको कि उसने ताहयात आर्मी चीफ रहना। आप इनकी जहनियत देखिए जरा, और इस खातून की देखिए। ये सारा जहान भी मिल जाए तो शायद उस लेवल का जाकर कैलिबर नहीं ला सकता। उसने 37 साल की उम्र में प्राइम मिनिस्टर के ओहदे का हलफ उठाया। क्या होता है 42 साल की उम्र? मरियम नवाज की 50 साल उम्र है, तो आप सोचिए वो अभी प्राइम मिनिस्टर बनना चाह रही हो। प्राइम मिनिस्टर नहीं थे, उसने मुल्क का कितना बेड़ा कर अपने बाप के थ्रू करवा दिया। हुआ क्या है, असल में न्यूजीलैंड का मामला ये था कि न्यूजीलैंड में जब कोरोना आया तो दुनिया के अंदर जितने भी हुक्मरान थे, लोग सबसे बेजार होना शुरू हो गए कि यार ये क्या किया तुम लोगों ने, कैसी। उनको नहीं अंदाजा था कि इसको टैकल कैसे करना है। अब उसके बाद मामला ये सामने आया कि असल में उस वक्त न्यूजीलैंड वो पहला मुल्क बना जिसने पूरी दुनिया में सबसे पहले कोरोना अपने मुल्क से ख़त्म करने का एजाज़ लिया, लॉकडाउन ख़त्म किया, सब कुछ किया। जब दुनिया अभी 2nd फेज में थी, 3rd में थी, 4th में थी, तो उन्होंने ख़त्म करके सब कुछ खोल दिया। उनको ये लगता है कि उसके बाद उन्होंने आकर कहा कि कोरोना के बाद मेरी पॉपुलैरिटी कम हुई है क्योंकि लोगों का माशी नुकसान हुआ है। शायद मैं कोरोना के दिनों में मुल्क बंद किया, मुझे लगता है मैं लोगों की हालत सुधार नहीं सकी। उन्होंने ये फेस किया। उन्होंने असल में सर्वे करवाया। सर्वे में इनको पता चला कि लोग खुश नहीं थे कि उनकी माशी हालत खराब हुई। हालत कोरोना की वजह से खराब हुई, लेकिन उसके बाद उन्होंने कहा कि नहीं, ये मामला डिफरेंट था। उसके बाद आप ये देखिए उन्होंने आकर क्या काम किया। उन्होंने इतराफ़ किया कि मैं लोगों की उम्मीदों पर पूरा नहीं उतरी, और अब रोते हुए, असल में इन्होंने अभी शादी नहीं की। उनका एक, आप जानते हैं कि वहाँ पर शादी सिस्टम नहीं है, तो उनकी फैमिली यहाँ पर बड़ी है। और उसके बाद उन्होंने कहा कि मैं खैराबाद कह रही हूँ। उन्होंने कहा ये कंधे अब बोझ उठाने को तैयार नहीं है इस मुल्क का। उनकी पॉपुलैरिटी कम हुई, और उसके बाद अब देखिए उन्होंने ऐन मौके के ऊपर, जब उनकी पार्टी इस डिसीजन से इलेक्शन हार सकती है, उन्होंने कहा कि नहीं, मेरा ख्याल है कि मेरी जितनी कैपेसिटी थी, मेरे बस में जितना था, मैंने अपने मुल्क के लिए किया। मैं इक़्तिदार के साथ चमड़ी रहा हूँ, ये नहीं होता। इज्जत और ग्रेस के साथ मुझे जाना होगा। और रोते हुए, आंखों में आंसू लाते हुए गई। उसके बाद हुआ क्या, ये जरा जो आपकी स्क्रीन पर लोग आ रहे हैं, ये न्यूजीलैंड के अंदर लोग हैरान हैं, उनको पता ही नहीं था। यहाँ तो होता है तो पहले सहाफ़ी से खबर ब्रेक करवा दी जाती है, फलाना बाजो टाइप जो लोग होते हैं जो बैठकर सारा मीडिया कंट्रोल कर रहे होते हैं, तो उसको पता ही नहीं था कुछ भी। लोगों को पता ही नहीं है। वो आकर कह रहे हैं क्यों जा रही है। कुछ लोग कह रहे हैं कि नहीं, हम तो इतना खुश थे, सब ठीक चल रहा था, ये जा क्यों रही है, क्यों पॉलिटिक्स से अपने आप को अलग कर रही है। वो कहती है कि नहीं, मैं अपनी फैमिली की तरफ जाऊंगी। ना उसने करप्शन की, ना उसने एसेट्स बनाया। और आप जानते हैं कि जब वहां पर एक हमला हुआ था तो उसने मुसलमानों को गले लगाया, जो लिबास पहना, और जाकर उनसे हाथ जोड़ जोड़ कर माफी मांगती रही, उनके घुटनों को हाथ लगाती रही, गले लगाती रही
کہ مجھے معاف کر دینا، میں تم لوگوں کا خیال نہیں رکھ سکی اپنے ملک کے اندر. دنیا کا پرامن ترین ملک ہے نیوزی لینڈ، اور سب سے پہلے نیو ایئر یہاں پر ہوتا ہے، سورج نکلتا ہے، اور خوبصورت ترین ملک، انتہائی امن والا ملک، اور ایسے خوبصورت لوگ ہیں کہ جس کی انتہا نہیں ہے. آپ یہ دیکھ لیں کہ نیوزی لینڈ کی پاپولیشن تقریباً 55 لاکھ ہے. اگر آپ دیکھیں گے تو پاکستان کے ایک جو نمایاں شہر ہے اس کے برابر بھی نہیں. اگر اب لاہور کی بات کریں تو 1.5 کروڑ تو لاہور کی آبادی ہے، 3-3.5 کروڑ تو کراچی کی آبادی ہے، 55 لاکھ کے قریب ان کی آبادی ہے. اور وہاں سے جو کرکٹرز پیدا ہوئے ہیں، آپ پرسنٹیج کا حساب لگا لیں کہ اگر ہمارے 23 کروڑ لوگوں کا ملک ہے، ان کا 55 لاکھ لوگوں کا، اور انڈیا سے مقابلہ کر لیں تو ان کا 1 کروڑ 35 لاکھ، یعنی کتنا زبردست یہ ملک ہے، پرامن ہے. لیکن اس نے صرف اس لیے چھوڑ دیا، اس نے کہا کہ نہیں، آپ یہ کندھے بوجھ نہیں اٹھا سکتے. اس کی پارٹی نے ان کو روکا کہ آپ نہ جائیں، آپ یہاں پر رہ لیں، نہیں کوئی مسئلہ نہیں، آپ کنٹینیو کریں. اس نے کہا نہیں، مجھے فیل ہوتا ہے کہ میں اب بہتر کوئی اور آئے گا اور آ کر ملک کو آگے لے کر جائے گا. آپ بتائیے 42 سالہ کیا ایج ہوتی ہے. یہاں آپ دیکھ لیں ذرا، وہ باجو، آپ اس کی عمریں دیکھیں، وہ جوتیاں کسی، وہ پہلے کہتے ہیں عمران خان کو کہ بھئی وہ اقتدار چھوڑے فلانا، مجھے تم ایکسٹینشن دو. اسے ایکسٹینشن لی، 2 نمبر کام کروا کے سارے، اور اس کے بعد پھر دوبارہ شہباز شریف کو لے کر آیا اور کہتا ہے تو نے ایکسٹینشن دینی ہے. عمران خان نے اس کو کہا کہ اگر ایسی صورت حالت تو میں تم ایکسٹینشن کے لیے، تم ملک کا بیڑا گر کرے تو مجھ سے لے لو ایکسٹینشن، اگر ایکسٹینشن کے لیے تم امریکی سازش کو کامیاب کرے. آپ اندازہ کیجئے ان لوگوں کا پیٹ نہیں بھرتا. آپ ہمارے سیاستدانوں کی صورت ہے، ہمیشہ ہم کہتے ہیں سیاستدان، یہ باجوے نے کیا کیا ہے، 2 ایکسٹینشنیں کھا گیا. یعنی آپ سوچئے کہ پہلے اس کو ایکسٹینشن ملی، پھر اس کے بعد دوسری ایکسٹینشن کے لیے آیا اور اس نے نہیں دیا. نواز شریف نے، اللہ نے کوئی کام کروانا تھا، اچھا وہ اس کو نہیں ایکسٹینشن لینے دی. لیکن آپ اندازہ کیجئے کہ ملک کی صورتحال کا لیول آپ دیکھیے. یہ ہے پرائم منسٹر نیوزی لینڈ کی، اور ان کے کرتوت دیکھیے. یہ اپنی شکلیں دیکھیں ذرا جا کر، ان کی کرپشن کا جو منیمم لیول ہوتا ہے وہ اس طرح ہوتا ہے 15 ارب 20 ارب. اب نہ تو نیوزی لینڈ کی پرائم منسٹر کے بعد کوئی ایسی انہوں نے دی ہوئی ہے پرسنل، کوئی ایسی گھر کے کام کرنے والی ہے کوئی، وہ سارے لوگ اپنا کام کرتے ہیں. اور اسلام کے ٹھیکے داروں کی حالت یہ ہے، یعنی ہماری صورتحال یہ ہے کہ ہم نے لوگوں کو بتایا ہوا ہے حرام کھاؤ، مسجدوں میں حرام کے چندے دو. آپ کو پاکستان کی تمام مساجد میں چلے جائیں، آپ کو اسلام نظر نہیں آئے گا. ہاں فرقہ واریت آپ کو نظر آئے گی. کبھی کسی بندے نے، مولانا نے، کسی نے اٹھ کر کہا ہے تمام لوگوں کو چندہ وہی ڈالے جو حلال کھاتا ہو. کسی نے نہیں کہا وہ بھی حلال، وہ بھی حرام کا مال آ رہا ہے، لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ جاؤ جاؤ عمرے کر رہے ہو، حج کر رہے ہو، تمہارے گناہ دھل جائیں گے. یہ نہیں بتاتے کہ کروڑ عمرے کر لو، ہزاروں آپ حج کر لو، اگر حرام کی کمائی اور یتیموں کا مال کھا کر گئے ہو تو تمہارے ایسے عمرے نہیں اللہ کو چاہیے. جتنی مرضی ٹوپیاں کراتے رہے قوم کو، ہم معافی مانگ لیں گے، اللہ نے کوئی حقوق العباد تمہارا معاف نہیں کرنا. کرواتے رہو قوم کو ٹوپیاں، کرواتے رہو، تم ملاوٹیں کرتے رہو، 2 نمبریاں کرتے رہو. پاکستان میں ایک سمپل سی صورتحال ہے کہ نماز 5 وقت، حرام خوری، فراڈ، دھوکہ اور جھوٹ ہر وقت. حقیقت ٹی وی سائنس اینڈ ہیلتھ کی اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ ضرور کیجئے، اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، اور اس ویڈیو کو ہر جگہ شیئر کرتے ہوئے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں.